अस्सलामुअलैकुम हिबे वतन पाकिस्तानियों। 9 मई का वाकया इमरान खान की जमात को तोड़ने के लिए फ्रेम किया गया था। आज हम हाफिज साहब से ये सवाल करना चाहते हैं कि हाफिज साहब, जिन्ना हाउस हमले में PMLN के कारकुन की शनाख्त तो हो गई, मगर जो लोग आप लोग इदारे के ट्रकों में भरकर लाए थे और उन नामलूम अफराद को आपने मुजाहरीन में शामिल किया था, और एक वीडियो सोशल मीडिया पर उस वक्त गर्दिश भी कर रही थी कि फौज के ट्रक से कुछ लोग निकलकर अपने साथ डंडों के जरिए मुजाहरीन में शामिल हो चुके हैं, उनकी शनाख्त भी हो चुकी है। लेकिन अब तक उन नामलूम अफराद जो कि आपके ट्रकों में भरकर आए थे, उन पर क्यों कोई अमल दरामद नहीं हुआ? हुकूमत, पंजाब पुलिस, इंटेलिजेंस अदारे और नून लीग के गुलू बट्टों को कोर कमांडर हाउस के वाक़े में मुलव्वस हो चुकी है, लेकिन आप आंखें बंद किए हुए हैं। इसके अलावा भी पाकिस्तान के 10,000 लोग आप लोगों ने जेलों के पीछे डाले हुए हैं। इंशाल्लाह ये जुल्म की काली रात एक दिन ख़त्म होगी। एक शख्स जो पाकिस्तान में 3 कैंसर के अस्पताल बना चुका है, जिनमें से कराची वाला सबसे बड़ा है। सिंध बलूचिस्तान की आवाम के लिए एक और अस्पताल बनाया जा रहा है। वो 2 यूनिवर्सिटियां बना चुका है अवामी फंडिंग से। इसको गद्दारी का सर्टिफिकेट बांटा जा रहा है और लोटे इसकी पार्टी से निकालकर आप लोगों ने उनको नया नाम तो दे दिया, लेकिन ये मुल्क अब इन गंदे अंडों को किसी भी कीमत पर कबूल नहीं करेगा। और दूसरी तरफ इस नाअहल हुकूमत को ही देख लीजिए। हुकूमत में बैठे नाअहलों की जहालियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगाओगे कि इन लोगों को मालूम ही नहीं कि दुनिया भर के ममालिक जो है वहाँ पर कैश डॉलर की लिमिट जो है वो एक हद तक मुकर्रर है। 5,000 ज़्यादा से ज़्यादा $10,000 जो है वो आप एक मुल्क से दूसरे मुल्क ले जा सकते हैं। लेकिन अभी आपने देखा कि ये लोग पूरी तरह पाकिस्तान को भी करप्ट करना चाहते हैं। आपके सामने भारत की मिसाल ही है। भारत में राहत फ़तेह अली खान जो हैं, उनका पर भी केस हुआ था। वो डॉलर लेकर भारत से जा रहे थे। दूसरी बात ये भी कि अपना काला धन जो है ये शहबाज शरीफ जो है वो सफ़ेद करने वाले हैं। इसीलिए तो मुश्ताक चीनी वाले केस को ही देख लीजिए। जरदारी की करप्शन को भी याद रखें। ये वारदातें इसी तरह डालते हैं। अब बैंकों वाला रिकॉर्ड जो है वो तो सामने आ जाता है। इसीलिए अब नई लिमिट जो है वो इसीलिए रखी गई है ताकि ये अपने काले धन को सफ़ेद कर सके। लेकिन दूसरी तरफ पूरा पाकिस्तान इस बात पर बहुत ज़्यादा अफसरदा है कि इमरान खान जो हैं उनकी पार्टी को तोड़ लिया गया। लेकिन मैं तो ये कहती हूँ कि अच्छा है सारा गंद साफ हुआ। ऐसे ऐसे जलील लोग जो हैं वो PTI छोड़ रहे थे, और मैं यही समझ रही थी कि कोई बंदा है जो PTI पर एहसान कर रहा है। इन तमाम बगैरतों को जो कि इमरान खान के साथ मुखलिस ही नहीं, इनको पार्टी से निकल जाना चाहिए। लेकिन अभी तक जो है वो हाफिज साहब को ये बात समझ नहीं आई कि तहरीक इंसाफ एक हकीकत है जो पूरे पाकिस्तान की जमात बन चुकी है। नई पार्टी की लॉन्चिंग तो आपने कर दी है, और ये लॉन्चिंग ऐसे ही है जैसे कि किसी एमरजेंसी वार्ड में किसी मरीज को लाया जाए और डॉक्टर इसे डेथ ऑन अराइवल डिक्लेयर कर दे। यही इनके साथ भी होने जा रहा है। आपने अंडों और लोटों को इकट्ठा करके इस बास्केट में तो डाल दिया, लेकिन आप ये भूल गए कि पाकिस्तानी अवाम के दिल से कप्तान को आप लोग जो हो वो कैसे निकालोगे। और दूसरी तरफ हुर्रम दस्तगीर को ही देख लीजिए। उन्होंने एक नया बयान दाग दिया है कि इमरान खान के अमेरिका मुखालिफ बयानात की वजह से खारजा पॉलिसी में ऐसा बिगाड़ पैदा हुआ है जिसकी वजह से अभी तक IMF से मुआहदा नहीं हुआ। IMF को पता है कि तुम लोग चोर हो, डाकू हो, लुटेरे हो, इसीलिए वो तुम हराम खोरों को 1 रुपया भी नहीं देना चाहते। इमरान खान के साथ शराइत तय होनी थी, वो भी पाकिस्तानी अवाम की मर्जी और उमंगों के मुताबिक। IMF को पता है कि इनका काम तो लूटना और घसीटना है, इसीलिए वो तुम लोगों को जो है वो घास ही नहीं डाल रहे। और दूसरी तरफ जो है वो प्रोजेक्ट बिलावल बाजवा की तहलीक था। इसका ख्याल था कि 1.5 साल हुकूमत करके नून लीग गैर मकबूल हो जाएगी। PTI कॉर्नर हो चुकी है और अगले इलेक्शन में ही
پی محلوط حکومت بنا سکے گی، لہٰذا بلاول اس کا وزیر اعظم جو ہے وہ ہوگا۔ لیکن یہ نیا بچہ، نئی سیاست باجوہ کو دونوں ہی لے ڈوبے۔ آج آپ نے دیکھا کہ یہ پروجیکٹ پوری طرح ناکام ہو چکا ہے، لیکن کمپنی ابھی تک زرداری کو ہاتھ میں رکھنے کے لیے اس پروجیکٹ بلاول کی گولی دے رہی ہے۔ اپنی مرضی، استحکام والی پارٹی شاید ان کی چوائس تھی، لیکن وہ جس طرح سے پٹ گئی ہے، اب یہ سوچنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ عمران خان صاحب سے ایک دفعہ ہم نے یہ پوچھا کہ آپ بتائیں کہ اگر سارے پرندے اڑ جائیں تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ جو پرندے ہوتے ہیں ان کا کام تو اڑنا ہوتا ہے اور میرا کام ہے نیا گھونسلہ بنانا۔ تو محب وطن پاکستانیوں، ہمیں عمران خان کے ساتھ ہر قدم ملا کر چلنا ہے۔ میں ایک اور سوال جو ہے وہ اپنی اسٹیبلشمنٹ سے پوچھتی ہوں کہ یہ جو جہانگیر ترین کی پارٹی میں اب لوگ گئے ہیں، ان کے بارے میں آج سے چند ہفتے پہلے ریاست کے دشمن اور دہشت گرد تصور کیے جاتے تھے۔ ان کا جرم اس حد تک گھناؤنا تھا کہ ضمانتوں کے باوجود بھی ان کو ہائی کورٹ، سپریم کورٹ کے اندر سے ہی گرفتار کیا جاتا تھا۔ اگر اتنے بڑے جرم تھے تو ان کو عدالتی کارروائیوں کے بغیر ایک ٹویٹ یا ایک پریس کانفرنس پر ہی آپ لوگوں نے دوسری جماعت میں ڈال کر ان کے تمام کیسز ختم کر دیے، اور سب کے سب ایک ہی جگہ پر ایک ہی طریقے سے کیسے اکٹھے ہوئے؟ چاہے آپ پی ٹی آئی کے یا کسی اور پارٹی سے تعلق رکھتے ہو، اگر آپ ٹھیک کر رہے ہو اور آپ کو یہ لگتا ہے کہ پاکستان میں اس سے بہتری آئے گی اور لوگ آپ سے محبت کریں گے، تو ایسا بالکل نہیں ہونے والا۔ اور دوسری طرف شیریں مزاری، ملیحہ بخاری، مسرت چیمہ، تینوں جو تھی وہ محسوس نشستوں پر آنے والی تھی، لہٰذا ان کا نقصان جو ہے وہ تقریباً پی ٹی آئی کو 0 ہوا ہے۔ اس کے علاوہ فردوس عاشق اعوان کا جانا تو ایک نعمت سے کم نہیں۔ ان تمام سیٹوں پر تحریک انصاف کے پاس بہت بہت اچھے کینڈیڈیٹ ہیں، اور اصل میں یہ وہی لوگ ہیں جو ڈیزرو کرتے ہیں۔ عمران خان کے ساتھ جو ہے جو لوگ ابھی تک کھڑے ہیں، اصل میں وہی مخلص ہیں۔ اور دوسری طرف عمران ریاض کی بات دیکھ لیجئے، آہستہ آہستہ عمران ریاض خان کے حوالے سے خبریں جو ہیں وہ کم آنا شروع ہو چکی ہیں۔ اور دوسری طرف عمران خان کے بارے میں یہ بھی خیال کیا جا رہا ہے کہ نواز شریف نے یہ شرط لگا دی ہے کہ اگر عمران خان کو لیول پلینگ فیلڈ کے تحت یا تو جلاوطن کیا جائے یا تو قتل کیا جائے اور یا پھر قید تنہائی میں ڈالا جائے، اس کے بغیر جو ہے وہ نہیں آ سکتے۔ لیکن عمران خان کو جو شاہ محمود قریشی کے ذریعے پیغام بھیجا گیا تھا، اس میں عمران خان نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں ہر چیز کو معاف کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن میں اس چیز کو کیسے معاف کروں؟ میری خواتین ورکرز اور سپورٹر کو بے عزت کیا گیا، تشدد کیا گیا، ان پر جھوٹے مقدمے بنائے گئے، ابھی تک وہ جیلوں میں ہیں اور ان کی کوئی خیر خبر نہیں، اور میں صلح کر لوں